जेल में ट्रायल चल रहा है और इमरान खान साहब के साथ था जी कारकुनान का। तो ये पहला राब्ता था। तो जो मुझ तक बहुत बातें पहुँची हैं वकला के ज़रिए और जो कारकुनान मिल के आए हैं उनके ज़रिए, क्योंकि वो बहुत ही बेचैन हैं, वो बहुत ज़्यादा जज़्बाती हैं जो मिल के आए हैं। उन्होंने कहा जी कि पहली बात तो ये कि हम गए थे जेल में और हमने अपने मुर्शिद को नहीं देखा था, तकरीबन हो गए हैं उन्होंने कहा जी कि पहली बात तो उन्होंने कहा कि बिलमुशाफ़ा कभी ज़िंदगी में भी बहुत मौका नहीं मिला। दूर से अगर कोई जल से सुन लिया तो ठीक है, वरना इतना करीब उन्होंने कहा कि हम अपने कायद को और अपने मुर्शिद को इतने करीब से देखेंगे और उनके साथ इस तरह का इंटरैक्शन होगा, ये हमने कभी ज़िंदगी में नहीं सोचा था। तो बहरहाल वो सब गए, उन सब पे 9 मई का इल्ज़ाम है कि जी उन्होंने 9 मई जीएचक्यू हमला केस की बात कर रहा हूँ, उसमें वो गए थे। तो जैसे ही वो कहते हैं कि हम गए हैं, ज़ाहिर है हमें तो बहुत किया हुआ था, तो हम जाके बैठ गए हैं और कमरा अदालत में बतौर मुल्ज़मान के, ये ज़मानत पर रिहा हैं। उन्होंने कहा जी बतौर मुल्ज़मान हम जाके बैठ गए और उसके बाद अदालत आ गई और उसके बाद फिर उन्होंने कहा जी अब सब इंतज़ार कर रहे थे कि इमरान खान साहब, तो हमारे ज़हन में उन्होंने कहा कि एक था कि 1.5 साल से ज़्यादा हो गया है, तो पता नहीं इमरान खान साहब किस हालत में होंगे, क्योंकि हमने तो उनको आज़ाद शहरी के तौर पे देखा हुआ है, स्टेज पे तकरीरें करते हुए देखा है, बतौर वज़ीर-ए-आज़म, बतौर अपोज़िशन लीडर। तो उन्होंने कहा जी कि जैसे ही इमरान खान साहब आए हैं, तो वो पहले से ज़्यादा चमक-दमक रहे थे, पहले से ज़्यादा वो मुस्कुरा रहे थे और हस्बे मामूल वो वॉक जैसे बिल्कुल आदमी फ्रेश होता है, ऐसे ही लगा हमें जैसे वो अपने वज़ीर-ए-आज़म ऑफ़िस से उठ के आए हैं। ये मैं उनकी बातें बता रहा हूँ कारकुनान की। उन्होंने कहा जी हमें ऐसे ही लगा जैसे वो वज़ीर-ए-आज़म हाउस से आ रहे हैं, अपने दफ़्तर से आ रहे हैं, कोई ना कोई काम करके आ रहे हैं और हमारे साथ उन्होंने कहा जैसे ही हमें उन्होंने देखा, हमने उनको देखा, तो उन्होंने फिर वो जैसे उनका स्टाइल है वो मुक्का लहराया इमरान खान साहब ने और हमें उन्होंने कहा कि डटे रहना और उन्होंने कहा जी डटे रहना। उन्होंने कहा जी कि इतना कहना था कि हमारे तो वारे न्यारे हो गए और उसके बाद उन्होंने कहा जी कि हम ज़ाहिर है कमरा अदालत थे, कमरा अदालत में हम उस तरह से नारे नहीं लगा सकते थे जैसे हमें लगाने चाहिए। लेकिन हमें एक समझदार आदमी ने बता भी दिया था, एक समझदार आदमी ने बता दिया था। उन्होंने कहा कि वो उन्होंने कहा कि आपने कोई ऐसा काम नहीं करना कि आपकी यहाँ पे पाबंदी लगा दी जाए और आपने अपने जज़्बात पे काबू रखना है और कोई ऐसा काम नहीं करना जेल के अंदर कि आपका केस अलहदा कर दिया जाए और आपको अलग कर दिया जाए। तो अगर आप मुसलसल इमरान खान साहब के साथ राब्ते में रहना चाहते हैं, तो फिर ज़रूरी है कि जनाब आप फिर इनसे आज पुरअमन रहना। लिहाज़ा उन्होंने कहा जी कि हमने उसका फिर तोड़ ये निकाला कि हम फ्लाइंग किस कर रहे थे इमरान खान साहब को और अ, ये वाला भी किस कर रहे थे और ये वाला भी कर रहे थे। तो उन्होंने कहा जी हमने अपने मुर्शिद को फ्लाइंग किस किया और इमरान खान साहब जो हैं वो मुस्कुराते भी रहे और उन्होंने भी बुरा नहीं मनाया और फिर उन्होंने कहा कि असल में आप ही सरमाया हैं, आप ही एमएनए हैं मेरे, आप ही मेरे एमपीए हैं, आप ही मेरी जमात हैं, आप ही मेरी जमात का सरमाया हैं। लिहाज़ा उन्होंने कहा जनाब एक तो ये, तो उन्होंने कहा जी हम तो हमारे तो ज़िंदगी के पैसे पूरे हो गए और हमें कोई एहसास नहीं हुआ कि हम पे कोई दहशतगर्दी का मुकदमा है और हमने कोई जीएचक्यू हमला और यहाँ पे मुल्ज़मान के तौर पे आए हैं। उन्होंने कहा जी हम तो जब से मिल के आए हैं हम तो अपने आप को हीरो के तौर पे समझ रहे हैं और उनकी माँग भी बढ़ गई है। अब आते हैं आगे जी, इमरान खान साहब के साथ जो दरगाह गया था लास्ट टाइम जो परसों 2-3 दिन पहले एग्ज़ैक्ट मैं नहीं बताता आपको। उसके लिए ज़रूरी है वरना फिर खबर आना बंद हो जाती है। तो 3-4 दिन की बात है जी। एक जरगा जो गया था स्पेशल और जो स्पेशल जरगा गया था इमरान खान साहब को डराया गया, तो आज उन्होंने इमरान खान साहब ने ओपनली जवाब दे दिया है। उन्होंने कहा जी कि मुझे पैगाम भिजवाए जा रहे हैं और मुझे डराया जा रहा है कि रियासती दहशतगर्दी से मुझे डराया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि देखें ये सब कुछ हो जाएगा अगर आपने इनसे टकराए। तो उन्होंने कहा कि जंगल का बादशाह जो है, जंगल का बादशाह उन्होंने कहा कि अगर ये समझता है कि वो सबको डरा लेगा
اور جنگل کا بادشاہ اگر یہ سمجھتا ہے کہ وہی اس کے پاس ہی طاقت ہے اور یہ طاقت ہمیشہ اس کے پاس رہنی ہے، تو انہوں نے کہا کہ وہ غلط فہمی کا شکار ہے، اور جو جنگل کے بادشاہ نے 10 سالہ اقتدار کا منصوبہ بنایا ہوا ہے، وہ منصوبہ انہوں نے کہا کہ کسی بھی صورت میں کامیاب نہیں ہونے دوں گا۔ اور آئین انہوں نے کہا کہ جنگل کے بادشاہ جو ہیں یعنی کہ جنرل صاحب، انہوں نے کہا جی انہوں نے خود کو اپنے آپ کو آئین اور قانون سے اوپر رکھ لیا ہے اور 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدلیہ پر بھی قبضہ کر لیا ہے، اور عدلیہ کو اور اس کے ساتھ ساتھ تمام اداروں کو یہ ایک شخص جو ہے وہ بادشاہت کا تسلسل قائم رکھنے کے لیے اپنی 10 سال کے لیے ملک میں آمریت نافذ کر دی گئی ہے، اور 10 سال کا ان کا پلان ہے، اور اس پلان کا مجھے بخوبی اندازہ ہے کہ یہ 10 سال کے لیے رہنا چاہتے ہیں، 10 سال کے لیے یہ رہنا چاہتے ہیں، لہٰذا یہ سب کچھ انہوں نے کہا کہ ملک میں آمریت نافذ کر دی گئی ہے، اور ریاستی دہشت گردی کے ذریعے ملک میں خوف پھیلایا جا رہا ہے، اور ہمیں ڈرا کر ناجائز حکومت کو تسلیم کرنے کا کہا جا رہا ہے۔ اب اس کے پیچھے میں آپ کو بتا دوں بات کیا ہے۔ اس کے پیچھے بات یہ ہے جی کہ انہوں نے کہا کہ ایجنسیوں کو بھی ہمارے پیچھے لگایا ہوا ہے اور ہمیں دھمکایا بھی جا رہا ہے اور ناجائز حکومت کو تسلیم کرنے کا کہا جا رہا ہے۔ اس کے جو پیچھے بات ہے وہ یہ ہے جی کہ جو جرگہ گیا تھا عمران خان صاحب کو ملنے اور پچھلے دنوں کچھ بات چیت چلی، تو اس میں عمران خان صاحب کو کہا گیا کہ ہم آپ کو رہا کرتے ہیں، آپ 2 سال خاموش رہ جائیں، اور 2 سال خاموش رہ جائیں، اور الیکشن ہم کروا دیں گے 26 میں، 2026 میں ہم الیکشن کروا دیں گے، 25 میں نہیں، 26 میں الیکشن کروا دیں گے، اور آپ کو ہم رہا کر دیتے ہیں اور آپ جائیں آرام کریں جو پہلے سے۔ لیکن یہ جو نئی خبر ہے وہ ہے کہ 26 میں ہم الیکشن کروا دیں گے، تو آپ نے اس وقت تک حکومت کو ڈسٹرب نہیں کرنا۔ تو عمران خان صاحب نے یہ تجویز مسترد کر دی 26 میں الیکشن کروانے کی۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ ایسی کوئی بھی تجویز مجھے قبول نہیں ہے، اور میں جیل میں رہوں یا جیل سے باہر، اور میں قیدی بن کے رہوں یا مجھے رہا کر دیا جائے، ہر 2 صورتوں میں نے اس جعلی نظام کے خلاف اپنی آواز بلند رکھنی ہے اور تحریک جاری رکھنی ہے، اور جیسے جیسے مجھے موقع ملے گا اس تحریک میں، حکومت مخالف تحریک میں، حکومت کو گرانے کے لیے بڑی سے بڑی طاقت سے بھی ٹکرانا پڑا تو ٹکراؤں گا، اور خواہ وہ سپہ سالار ہی کیوں نہ ہو۔ اس لیے انہوں نے کہا کہ مجھے اس سے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ میں جیل میں رہوں یا جیل سے باہر، اس سے میں کسی خوف میں مبتلا نہیں ہوں، اس لیے مجھے جیل سے مت ڈرائیں۔ اور الیکشن انہوں نے کہا کہ صرف ایک صورت میں، وہ یہ ہے کہ اگلے سال یعنی کہ 2025 میں الیکشن کروائے جائیں، اور اس کے لیے میرے ساتھ چیزیں طے ہو سکتی ہیں تو کریں، 2025 میں الیکشن کروایا جائے۔ اب یہ جو بات ہے نا جی 2025 میں عمران خان صاحب نے کہا 2025 میں، اس کے لیے انہوں نے کہا کہ ہم بیٹھ کے چیزیں طے کر لیتے ہیں، اگر آپ سنجیدہ ہیں تو موجودہ جو ہے عبوری صاحب اس سے پہلے ایک صاف شفاف الیکشن کمیشن مقرر کیا جائے، ان چیزوں کے لیے بات چیت ہو سکتی ہے، لیکن اس سے زیادہ اور نہیں ہو سکتا۔ عمران خان صاحب نے جو ڈیمانڈ کی تھی وہ عمران خان صاحب کے ذہن میں ہے کہ زیادہ سے زیادہ آئندہ سال جو ہے یعنی یہ ختم ہو رہا ہے، دسمبر ہے یہ چل رہا ہے، تو مارچ اپریل میں الیکشن ہو جانا چاہیے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ مارچ اپریل میں الیکشن ہو جانا چاہیے، اس سے آگے نہیں جانا چاہیے۔ اور جبکہ دوسری جانب جو ہے وہ ان کا خیال ہے کہ نہیں، الیکشن ہم 2026 میں آپ کو دے سکتے ہیں، یعنی اس حکومت کے 2 سال پورے ہو جائیں گے، فروری میں 1 سال 25 میں اور فروری 26 میں دوسرا سال، تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں جی ہم مڈ ٹرم الیکشن کروانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ ایک رفی ٹفی سا ان کو دیا گیا جی ایک پلان، لیکن عمران خان صاحب نے یہ پلان جو ہے وہ مسترد کر دیا، یہ تجاویز مسترد کر دیں، اور انہوں نے فوری الیکشن کا مطالبہ کیا۔